बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं करामत मुगल और मेरे साथ हैं ईसा नकवी। नकवी साहब, मुस्लिम लीग नून चाहती है कि इमरान खान पर आर्टिकल 6 लगाया जाए। क्या इमरान खान पर आर्टिकल 6 लगाना बहुत आसान काम है? हुकूमत के लिए ये तर्न वाला साबित होगा? देखें, इमरान खान के ऊपर आर्टिकल 6 लग सकता है, नहीं लग सकता, इस सारे मामले को ज़रा साइड पे रखते हैं। अच्छा मैं आपको बताता हूँ कि आर्टिकल 6 किस पे लगना चाहिए। जी। लगाना कौन चाहता है आर्टिकल 6? मुस्लिम लीग नून। जी। सदर कौन है उसके? मियाँ नवाज मोहम्मद शरीफ। नवाज शरीफ। मियाँ मोहम्मद नवाज शरीफ ने पाकिस्तान के अवाम को, अपने वर्कर्स को, सपोर्टर्स को 2 लोरियाँ सुनाई हैं। जी। वो जो उनकी मीठी लोरियाँ हैं, गुज़िश्ता 96 घंटे में दोनों का भांडा फूटा है। एक का तो खैर पहले से फूटा हुआ था, एक का बड़े बुरे तरीके से फूटा है। सही। मियाँ साहब के 2 बयानियां है ना, 2 बड़ी बातें। एक, वो ये कहते हैं कि 2017 जी। जब उनको निकाला गया तो बस वो वक्त था जब हम G20 में, दुनिया की 20 बड़ी मईशतों में शामिल होने वाले थे। सही। एशियन टाइगर बनने वाले थे। एशियन टाइगर बनने वाले थे। दूध और शहद की नहरें बह रही थी। शेर और बकरी एक घाट पे पानी पीते थे। पाकिस्तान में मईशत का पहिया घूम रहा था, तेज तेज चल रहा था। हालात बेहतरी की जानिब गामजन थे। 10 रुपए किलो हर किस्म की सब्जी दस्तयाब थी। बिजली के बिल कम थे, फलां था, ये था, वो था। और उसके बाद जो लोग पाकिस्तान की मईशत को बर्बाद करना चाहते थे, उन्होंने मुझे निकाल दिया। अच्छा। और शायद अकान अब्बासी आ गए। मियाँ साहब उस वक्त पाकिस्तान की और पाकिस्तानियों की तकदीर में गुलामी लिख रहे थे। बिल्कुल। जो डिबेट पिछले 96 घंटे में और उसमें जो हकाइक अब सामने आ गए हैं, मियाँ साहब उस वक्त एक तौक, भारी तौक पहना रहे थे पाकिस्तान के अवाम को, जिससे लोगों के सर जमीन से जाकर लग गए। बीबीसी ने जो रिपोर्ट किया है वो मैं आपके सामने रखूंगा। और जो पाकिस्तान के एनर्जी सेक्टर के जी। एक बड़े माहिर समझे जाते हैं वाटर एंड एनर्जी पे, अरशद चबासी जी। अदील वड़ाई साहब ने उनका एक इंटरव्यू किया। सही। उसमें उन्होंने बताया कि 2015 में मियाँ मोहम्मद नवाज शरीफ वाज एट द हेल्म ऑफ अफेयर्स। उन्होंने क्या किया और आज की सूरत हाल, हम वी वर डेस्टिन्ड, ये दीवार के ऊपर उस वक्त लिखा जा रहा था एक ऐसे मार्कर के साथ जिसको मिटाना मुमकिन नहीं होता। क्या हमारा ये हशर होना, और ये करने वाला कौन है? तो ये फाइनेंशियल टेररिज्म जो है, इसके ऊपर क्या करेंगे आप? आर्टिकल 6 इधर लगना चाहिए। अगर यही टेररिज्म की टर्म, वैसे तो मैं इसके बड़ा अगेंस्ट हूँ जी। लेकिन अगर आपने इस्तेमाल करनी है तो फिर इसके ऊपर करें ना। गुजरांवाला में एक भाई अपने भाई को मार देता है, 10,000 का बिल शहरक काट देता है। इतनी ग्रूसम डिटेल्स हैं उस स्टोरी की, जब आप पढ़ें आप यकीन माने उसकी सीसीटीवी फुटेज आई है सामने, देखने का हौसला नहीं होता। उसके इमेजेस हैं। एबीएन न्यूज के गुजरांवाला के ब्यूरो चीफ जिसने इस स्टोरी को रिपोर्ट किया, मियां आबिद, अंडर द एज ऑफ 50, जी, he had a heart attack that night. I'm not linking it. कल उनकी डेथ हो गई। बट जिन्होंने वहां पे खड़े होकर उसको रिपोर्ट किया था उनकी भी डेथ हो गई। मैं नहीं कह रहा, I'm not saying कि यह कोई इस वजह से था, I'm not trying to link the two, लेकिन आप अंदाजा लगाएं कि इस मुल्क में लोग मर रहे हैं बिजली के बिल की वजह से, और इसकी जो होशरुबा कहानी है, और मियाँ साहब का फिर दूसरी लोरी जी कि वोट को इज्जत दो। देखिए, भांडे तो बड़े फूटे हैं जी। मतलब इसके ऊपर गवाहियां कहाँ कहाँ से आई। गवाही आप यानी बिट्स एंड पीसेस में ख्वाजा आसिफ की बात सुने, एहसन इकबाल की बात सुने, खुरम दस्तगीर की बात सुने, ख्वाजा साद रफ़ीक की, मिफ्ता इस्माइल की, ज़ुबैर उमर की, शाहिद खाकान अब्बासी की, जावेद लतीफ़ की, इन तमाम की गुफ्तगू को मिला लें और उसके बाद आते हैं घर के भेदी दामाद जी, कैप्टन सफदर साहब। बहुत सारे लोगों ने इसके ऊपर बात की। कैप्टन सफदर साहब ने बताया कि जिस वक्त आवाम को ये वोट को इज्जत दो और उसकी पर्चियां लहराई जा रही थी, ये बातें की जा रही थी, उस वक्त किसी मेजर या कैप्टन से तो नहीं कर सकते ना दावा चाहिए कि गोडे किसने फड़े थे और क्या हुआ था एवनफील्ड अपार्टमेंट्स में। लेकिन कैप्टन सफदर क्या कह रहे हैं सुने। 200 कर दें, आओ एक काम करा, नवाज शरीफ साहब के घोड़े पकड़ा दाखा आओ जी, फौज तुम घोड़े पकड़े ना तो इनकी लंदन में जा ना बाबा बोर्ड पाकिस्तान फ्रूट दे रहे थे
इमरान के हाथों पाकिस्तान तबाह हो रहा है। नवाज शरीफ साहब आप आए, फिर नवाज शरीफ आया, फिर वो कुव्वतें जो चाहती थी कि नवाज शरीफ चौथी दफा वजीर आजम ना बने, उन्होंने एक प्लानिंग की और 5 बजे ऐलान कर दिया कि नवाज शरीफ मानसरा से हार गए। तकरीर में उन्होंने बातें तो और बहुत की हैं, लेकिन ये देखें वो ये कह रहे हैं कि कोई लंदन प्लान था जहाँ सही। पे नवाज शरीफ के कुटने को पकड़ा गया फौज की तरफ से। फौज ने। जी। अब फौज ने पकड़े या मियाँ साहब ने फौज के पकड़े, ये एक अलग बहस है, लेकिन फैक्ट ऑफ द मैटर इज कि ये जो लोरी सुनाते हैं ना कि मैं ऐसा आइन कानून, मियाँ साहब ने जो दूसरा पोर्ट्रेयल किया कि 2017 में पाकिस्तान में दूध और शहद की नहरें बह रही थी, पाकिस्तान में मईशत का पहिया चल रहा था, दूध और शहद की नहरों के साथ ही शेर और बकरी एक घाट पे पानी पी रहे थे, मैं इस मुल्क को एशियन टाइगर बना रहा था, 10 किलो की 10 रुपए की सब्जी मिल जाती थी, बिजली का बिल इतना होता था। आज जो सूरत हाल खुलकर सामने आई है, ये जो लोग खुदकुशियों पे मजबूर हुए हैं, आप क्रिटिसिज्म सबसे ज़्यादा जब पाकिस्तान की मईशत पे बात करते हैं, पाकिस्तान के मौशी मसाइल पे बात करते हैं, तो जो डिस्कोर्स है, जो गुफ्तगू होती है, सबसे ज़्यादा क्रिटिसिज्म किस पे होता है? पाकिस्तान के डिफेंस बजट पे। 2200 अरब रुपए का बजट। आपको पता है कि जो अभी डेटा और फिगर सामने आ रहे हैं, कैपेसिटी चार्जेस 2600 अरब रुपए आईपीपीज के इंडिपेंडेंट पावर प्लांट्स किसने लगाए, कौन से मुआहदों का सबसे ज्यादा नुकसान हुआ? ये अरशद एच अब्बासी की गुफ्तगू सुने, अदील बड़ाइच ने जो इंटरव्यू किया उसमें जो तफसील उन्होंने बताई है, उस पर आप फिर फैसला करें कि इस मुल्क के साथ सबसे बड़ा इस वक्त जो मसाइल है वो करने वाला कौन है। ये सुने जरा। अरशद अब्बासी साहब से गुफ्तगू की है और 12 अरब रुपए से वो पहले देख लेते हैं। जी सुनवाएं। साथ पाकिस्तान के एनर्जी सेक्टर के एक बड़े मारूफ एक्सपर्ट अरशद एच अब्बासी साहब मौजूद हैं। अरशद एच अब्बासी साहब से जानते हैं कि आईपीपीज के साथ पाकिस्तान के जो मुआहिदे हुए हैं, इन मुआहिदों के नतीजे में इस वक्त जो एनर्जी सेक्टर की हालत है, इस सारी सूरत हाल में बच निकलने का क्या कोई रास्ता है, कोई इस सिचुएशन पे काबू पाने का कोई हल है? इनसे बात करते हैं। बहुत शुक्रिया अरशद एच अब्बासी साहब। अरशद एच अब्बासी साहब, ये बताइएगा कि आईपीपीज के साथ जो 2002 में, 2015 में और इससे पहले 1994 में जो मुआहिदे हुए, इसको किस तरह से देखते हैं? ये सबसे नुकसानदेह मुआहिदे बुनियादी तौर पे कौन से फेज में हुए थे? असल नुकसान जिसने किया वो 2015 के आईपीपी से। अच्छा, आप मुझे बताएं, कितनी डिस्कशन पहले भी होती रही। पाकिस्तान इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ आर्बिट्रेशन में गया 1998 में कि जी आईपीपी के मायदे गलत हुए। 20 साल तक लगातार डिबेट होती रही। 2015 के जो आईपीपी हुए, असल तो उन्होंने पाकिस्तान की कमर तोड़ दी। वो कौन थे? इंपोर्टेड गैस से चलने वाले का जिक्र क्यों नहीं करते? वो जो 4 बड़े बड़े पावर प्लांट हैं जो 1200 मेगावाट के 5000 मेगावाट, वो जिससे कहा था कि लाइफ तब्दील हो जाएगी, गेम चेंजर हो जाएंगे, वो एलएनजी के थे। तकरीबन 9, आपसे मैं पूछता हूँ या हर बंदे से, तकरीबन 9-10 बिलियन डॉलर की एलएनजी पाकिस्तान में आ चुकी है पावर प्लांट में। 9-10 4 पावर प्लांट वो अरब डॉलर कीमत लगा रहे हैं 4 या 5 बिलियन डॉलर। 2 बिलियन डॉलर का सर्कुलर डेट, 16 बिलियन डॉलर लगा के हमें मिला क्या? क्योंकि ये कोई छोटी मोटी बात नहीं है, इसने हमारी सलामती को हाथ डाला है इस पावर सेक्टर में। तो बात ये है कि ये सवाल तो हर एक के ज़हन में है कि बचा पाएंगे या नहीं। तो जवाब पहली बात है, हाँ बचा सकते हैं अगर हमारी कमिटमेंट हो। लेकिन ये जो बात मैं और आप डिस्कस कर रहे हैं, जो सारे लोग सोच रहे हैं, ये बेसिकली काम एक इदारा बना था, उसका नाम था नेपरा। उसका काम यही था कि सार्फ जितने भी बिजली इस्तेमाल करते हैं, चाहे अच्छा, फिर ये टेक्निकल डिटेल्स में चले जाते हैं, लेकिन ये कहते हैं कि जो लोग इसके मुजरिम हैं वो बैठकर अब ये बताते हैं कि
مسائل حل کیسے ہوں گے پاور سیکٹر کے، یعنی جن کی وجہ سے ہم بیمار ہوئے دوائی بھی انہیں سے لینی ہے. آپ دیکھیں، میں اگزامپل کے طور پہ بتاتا ہوں، یہ وشس سائیکل ہے. اس وقت کیا چل رہا ہے صورتحال، میں یعنی کہ پرسنل اگزامپلس کوٹ نہیں کرتا عموماً، جی لیکن میں آپ کو صرف یہ بتا دوں کہ جتنے یونٹس یوزلی گرمیوں میں استعمال ہوتے ہیں، جی آج سے 2 سال پہلے وہ جو بل میکسیمم 44,000 پہ گیا، اتنے یونٹس پہ، اتنے ہی یونٹس پہ جی یہ جو مہینہ ہے اس میں بل آیا، موبائل ایپ سے جو بینکنگ ایپ ہوتی ہے اس سے پے کرنے کی کوشش کی، وہ پے نہیں ہو رہا تھا، اس نے جواب دے دیا. وہ پے نہیں ہو رہا تھا. تو میں نے دیکھا میسج کیا لکھا ہوا ہے، کیوں پے نہیں ہو رہا؟ تو وہ بینک کی ایپ نے کہا مہاراج 99,999 یعنی کہ 5 ہندسوں پر مشتمل جو رقم ہے وہ آپ موبائل ایپ سے پے کر سکتے ہیں. آپ کی ابھی لمٹ جو ہے وہ 6 ہندسوں والی نہیں ہے، یعنی 1 لاکھ سے اوپر اگر آپ نے بل پے کرنا ہے اس کے لیے آپ جائیں اور جا کے اپنی لمٹ انہانس کریں. ہم لمٹ انہانس کرنے کے لیے چلے جاتے ہیں ویب سائٹ کے اوپر جی تو اس کے وہ کرنے کے لیے آپ کو 1 ٹائم پاسورڈ آتا ہے. جی اب وہ 1 ٹائم پاسورڈ نہیں پہنچ رہا موبائل پہ. وہ کیوں نہیں پہنچ رہا؟ او ہو، یاد آیا کہ آپ نے تو اپنا نمبر جو ہے فلاں کمپنی سے اٹھا کر فلاں کمپنی کے اوپر شفٹ کر لیا. پورٹ ان ہو گیا. وہ کیوں کرنا پڑا تھا؟ وہ جی اس وجہ سے کرنا پڑا تھا کہ وہ جو کمپنی تھی، جب شہباز شریف صاحب کی پی ڈی ایم کی حکومت آئی، جس کا موبائل ہم استعمال کرتے تھے، جو سیلولر سروس کو ہم استعمال کرتے تھے، انہوں نے بجلی کی لوڈ شیڈنگ اتنی بھیانک تھی اور پیٹرولیم پروڈکٹس کی پرائسز اتنی زیادہ تھی کہ اس لوڈ شیڈنگ کے دوران اپنے ٹاورز کو اپن فنکشننگ رکھنے کے لیے وہ 4 5 8 گھنٹے جنریٹر چلانے کی کیپیسٹی نہیں رکھتے تھے. کاسٹ بڑھ گئی تھی. انہوں نے اپنے ٹاورز جو ہیں وہ اس پہ جنریٹر چلانا چھوڑ دیا. ہمارے پاس سروس آنا بند ہو گئی، ہم تنگ آ گئے. وہ کمپنی پاکستان میں اپنا بزنس کسی اور کو دے کے ہینڈ اوور کر کے بیچ کے اپنے آپریشنز کلوز ڈاؤن کر کے نکل وہ گئی. بھی پھر ہو گئی اور یہاں پر ہمیں پھر اپنا نمبر جو ہے وہ چینج کرنا پڑا کسی اور پہ. آپ اس سائیکل کا اندازہ لگائیں یہاں پر جو صورتحال ہے، اور اس تمام معاملے کا قصوروار کون ہے. وہ جو یہ کہتے ہیں کہ جب 2017 تھا تو میں اس ملک کو اس انقلاب کی طرف لے کر جا رہا تھا. وہ انقلاب یہ تھا کہ اگر آج آپ دنیا کا کوئی ملک یہ سسٹین کر سکتا ہے، یہ میں آپ کو بھی خبر بتا دیتا ہوں، اس خبر کو آپ پڑھ کر اپنا سر پکڑ لیں گے. یہ خبر رپورٹ ہوئی ہے ایکسپریس ٹریبیون میں، اور اس میں جو ایف پی سی سی آئی جی فیڈریشن آف پاکستان چیمبر آف کامرس اینڈ انڈسٹری، اس کے ایکٹنگ پریزیڈنٹ ہیں عبد المحامن. وہ یہ کہتے ہیں کہ فوری طور پر جتنے بھی معاہدے ہیں انڈیپینڈنٹ پاور پلانٹس کے ساتھ، پروڈیوسرز کے ساتھ، وہ عوام کے سامنے لائے جائیں. انہوں نے ایک پریس کانفرنس کی. اس پریس کانفرنس میں انہوں نے کہا کہ جو آئی پی پی ہیں وہ منتھلی کیپیسٹی پیمنٹس جو ہیں وہ 150 ارب روپے کی ریسیو کر رہی ہیں، اور اس میں شامل ہے انکلوڈنگ پیمنٹس ٹو نان آپریشنل اینڈ پارشلی آپریشنل پلانٹس. لیکن اس میں جو سب سے بھیانک بات انہوں نے بتائی، ایک یعنی کہ میرے لیے بڑا حیران کن تھا، انہوں نے کہا کہ این آئی پی پی اسٹیبلشڈ فار 50 بلین روپیز، 50 ارب میں لگائی جانے والی ایک آئی پی پی انڈیپینڈنٹ پاور پلانٹ، جہانگیر ترین کی استحکام پاکستان پارٹی نے جی ریسیوڈ پیمنٹس ٹوٹلنگ 400 بلین روپیز. یعنی کہ جس نے 50 ارب میں بنایا، پاور پلانٹ لگایا، اس کو آپ نے 400 ارب کی پیمنٹ کر دی. ایسا بزنس، آپ جس کو ایسا بزنس دیتے ہیں، ایسے نہیں ہوتا کہ پھر آپ ان بزنس مینوں کے کہنے کے اوپر، ظاہر ہے وہ آپ کو کوئی فائدہ دیتے ہوں گے، آپ ان کو کوئی فائدہ دیتے ہیں، پھر وہ آپ کو بتاتے ہیں کہ انڈیا کے ساتھ ٹریڈ کھول لیں. پھر آپ کہتے ہیں ہاں انڈیا کے ساتھ ٹریڈ کھولنی چاہیے کیونکہ فلانے بزنس گروپ کا، فلانی انڈیویجول کا جو ہے وہ فائدہ ہے. وہاں کی سیمنٹ انڈسٹری میں کوئی سٹیل انڈسٹری والے ٹائکونز کے ساتھ وہ کر لیں. یعنی آپ نے اس ملک کو کیا بنا دیا؟ آپ یہ سب کچھ کرتے رہے. ہٹی آپ نے آر پی پی کے اوپر، رینٹل پاور پلانٹس کے اوپر، راجہ پرویز اشرف کے اوپر تو آپ نے بہت کر لیا، سپریم کورٹ بھی چلے گئے. کیا کرنا تھا؟ یہ کرنا تھا جو 2015 سے آنورڈ کیا، نواز شریف صاحب کے دور کا ہے. ورنہ نام تبدیل. آپ نے ظاہر ہے کہ آپ اس نہج کے اوپر لے گئے تھے اس سارے مسئلے کو
کہ جہاں پر آپ پیپلز پارٹی کی حکومت کے خلاف پنجاب سے احتجاج آرکسٹریٹ کر رہے تھے. شہباز شریف صاحب خاکی سوٹ اور ہاتھ والا پنکھا لے کر بیٹھے ہوتے تھے اور آر پی پی کے اوپر آپ گئے ہوئے تھے. وہ رینٹل پاور پلانٹ وہ بھی ایک علیحدہ سے ایک عذاب تھا, لیکن میاں صاحب نے سلوشن تو نہیں دیا. بالکل. اور میاں صاحب کیا رہتے تو یہ جو کیپیسٹی چارجز کے بعد میں ہمیں دینے پڑ رہے ہیں یہ نہ دینے پڑتے. بالکل بھی نہیں دینے ہی پڑتے, کیونکہ انہوں نے وہ فارمولہ اپنے چھوٹے بھائی کے حوالے تو کیا. یہ پاکستان کے عوام سے پوچھے نا کہ اس وقت ان کا دل کس پہ آرٹیکل 6 لگانے کا کر رہا ہے. وہ جنہوں نے زندگی جنہوں نے عائشہ کر دیا. یہ دیکھیں لوگوں کا جو ادھر پنڈی میں بھی ایک واقعہ ہوا پالیٹکس ہے نا, یہ آپ نے سنا ہوگا, وہ بھی بندے کی جیب سے بل ہی نکلا ہے نا 32,000 کا, سوسائڈ کا کیس لوگ بتا ہاں, رہے بٹ ہیں. میں ڈیلیبریٹلی اس کو مینشن نہیں کر رہا تھا کیونکہ اب ظاہر ہے کہ یہ ہیر سے بھی ہو سکتی ہے, اس کے بھی کنفرمیشن آفیشیل تو نہیں ہے, لیکن جو وہاں پر دکاندار ہیں ارد گرد اور وہ ان میں سے کچھ لوگ یہ کہہ رہے ہیں کہ اس قسم کی صورتحال تھی. تو لوگوں کو اس وقت ایک عجیب و غریب چیز موصول ہو رہی ہے گھر پہ, وہ ان کا بجلی کا بل. وہ بجلی کا بل اٹھاتے ہیں, وہ اس میں پڑھتے ہیں کہ یہ کیا ہو رہا ہے ان کے ساتھ. وہ 1 سال پہلے اتنے یونٹس کے اوپر بل دیکھتے ہیں ان کا کتنا تھا, پھر وہ 2 سال پہلے کا دیکھتے ہیں. 2 سال سے تو چھوٹے میاں صاحب ہی ہیں نا جی, اور بڑے میاں صاحب ان کو ساری مشیر اعظم ہیں ان کے. ہاں, تو آپ مجھے بتا دیں کہ یہ جو ساری صورتحال ہوئی ہے یہ کس نے کی. اس وقت جو معیشت کے ساتھ ہر بندے کا کچن, ہر بندے کا بجٹ افیکٹ ہوا ہے, اس کا ذمہ دار کون ہے؟ تو یہ آرٹیکل 6 ایسے نہیں لگتے. جی, وہ عوام بتاتی ہے کہ ان کی نظر میں کون اچھا ہے کون برا ہے, اور عوام نے پھر دیکھ لیں آپ نے جو کچھ کیا اس کا نتیجہ 8 فروری کو آپ نے دیکھ لیا. صحیح. تو بہرحال یہ 2 ایسی چیزیں ہیں, 2 بڑے بڑے ان کے جو میٹھی لوری وہ سناتے تھے اس کا بھانڈا پھوٹا ہے, اور ابھی یہ پچھلے 96 گھنٹے میں. صحیح. بہت شکریہ عیسیٰ نقوی, آپ کے تجزیے کا. کمنٹس باکس میں ضرور بتائیے ویڈیو آپ کو کیسی لگی. اجازت دیجیے, اللہ حافظ.